बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपको मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलाआत और अहम खबरें आपसे शेयर करते हैं। पाकिस्तान के हालात व वाक़यात, सियासी सूरत हाल एक ज़बरदस्ती फाशिस्ट तरीके से कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन वो कंट्रोल होने नहीं पा रहे। सूरत हाल इस वक्त ये है कि कल से एक भौंचाल आया हुआ है कि इलेक्शन मुलतवी करने के लिए सेनेट को इस्तेमाल किया गया है। सेनेट से एक करारदाद मंजूर करवाई गई जिसकी कोई हैसियत नहीं, लेकिन उस करारदाद की बुनियाद पर कौमी असम्बली और चारों सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन जो है वो मुलतवी करवाने का प्रोग्राम बनाया है। इस बारे में मैं कुछ आपको इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट्स और इसके अलावा अहम एविडेंस दूंगा कि किस तरीके से किस सियासी जमात ने क्या क्या रोल अदा किया, क्योंकि ये अटेम्प्ट की गई है और इस अटेम्प्ट की बुनियाद पे मामला जाएगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने जो पत्थर पे लकीर खींची थी, क्या वो पत्थर पे लकीर मिटने वाली है या फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो हैं वो अपनी बात पर कायम रहते हैं और इलेक्शन हर सूरत में करवाते हैं। बहुत बड़ा इम्तिहान है, बहुत बड़ी सूरत हाल है। आपके साथ एक वीडियो भी शेयर करूंगा जिसके बाद आपको अंदाजा हो सकेगा कि ये सारा कुछ हुआ कैसे। सिर्फ एक वाहिद जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो बहुत ही शद्दोमत के साथ इस पर एहतजाज कर रही है और आम इंतखाबात का फौरी तौर पे मुतालबा कर रही है। 8 फरवरी को जो तारीख है, मुकर्रर तारीख पर वो कहते हैं कि इलेक्शन होने चाहिए। सेनेट में जो कुछ हुआ, पहले तो मैं आपको बता दूं कि सेनेट इजलास में सेनेटर दिलावर खान ने इलेक्शन के लिए साजगार माहौल फराहम करने के लिए करारदाद पेश की और जिसमें बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा की सूरत हाल को रखा गया। मौलाना फजल रहमान साहब और मोहसिन टावर पर वो कहते हैं कि हमले हो चुके हैं, अमल वली खान और दीगर सियासी रहनुमाओं को धमकियां मिल चुकी हैं और इलेक्शन के इनेकाद के लिए साजगार माहौल होना बहुत जरूरी है। और KPK बलूचिस्तान में दहशतगर्दी कार्रवाइयां जारी हैं। महकमा सेहत एक बार फिर कोरोना वबा के फैलने का इंदिया दे रहा है और करारदाद में कहा गया कि छोटे सूबों में बिलखसूस इलेक्शन मुहिम को चलाने के लिए मसावी हक दिया जाए और इलेक्शन कमीशन 8 फरवरी का इलेक्शन शेड्यूल तय करे। और 14 सेनेटर मौजूद थे जी उस वक्त ऐवान में और वाहिद रुकन मुस्लिम लीग नून के अफनानुल्लाह ने करारदाद की मुखालफत की। वो ये कहते हैं और कहा कि इंतखाबात का अल्तवा ख्वाहिश हो सकती है लेकिन मुमकिन नहीं। सेनेटर दिलावर खान, बहरामन तुंगी, अफनानुल्लाह, गुरदीप सिंह, अब्दुल कादिर, समीना मुमताज, हिलालुर रहमान, नसीबुल्लाह बाज़ई, कोहदाबर, प्रिंस अहमद उमर जई, सेनेटर अहमद उमर, सना जमाली, कामिल अली आगा और मंजूर काकड़ शामिल थे। इंतखाबी शेड्यूल मुअत्तल करने की करारदाद पेश करते वक्त वफाकी वजीर पार्लियामेंट और मुर्तजा सुलंगी मौजूद नहीं थे और जब मुर्तजा सुलंगी आए तो चेयरमैन सेनेट ने उनसे पूछा कि जनाब आप बताएं आपको करारदाद मंजूर है या नहीं है, आप मुखालफत करते हैं या नहीं। तो उन्होंने कह दिया कि मैं मुखालफत करता हूं। चेयरमैन सेनेट ने ईवान बाला का इजलास करारदाद मंजूर करवाने के बाद मुलतवी कर दिया और चेयरमैन ने इजलास गैर मुद्दत के लिए मुलतवी किया। तो उस वक्त कुछ सेनेटर्स खड़े होकर एहतजाज कर रहे थे। ये तो है सेनेट के अंदर की कार्रवाई और ये सारी रिपोर्ट हुई। और उसके बाद अब मैं आपको सुनाता हूं सेनेटर हमायूं का, वो बता रहे हैं कि ये सब कुछ कैसे हुआ। मैं जी सेनेटर डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद आज एक दफा फिर बिल्कुल पुराने तरीके की तरह एक दफा फिर सेनेट में शब खून मारने की कोशिश की गई और चोर दरवाजा एक दफा फिर इस्तेमाल हुआ। फ्राइडे का आखिरी पहर, आखिरी 5, 6, 7 मिनट, टोटल 6-7 लोग बैठे हुए थे, जिनमें से एक पीपल्स पार्टी का, एक PMLN का, एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और 3 या 4 जो थे वो बाप पार्टी के थे। कोरम पूरा नहीं था, एजेंडा खत्म हो चुका था, लोग अपने घरों को जा रहे थे। किसी ने आपको पता है इलेक्शंस करीब आ रहे हैं। इतने में अचानक 5-6 बाप पार्टी के और मेंबरान आ गए
اور ایک دم ان لوگوں نے یہ انٹروڈیوس کیا بل دلاور خان کے تھرو. جب دلاور خان نے یہ انٹروڈیوس کیا مجھے نہیں پتا کہ چیئرمین صاحب نے ان کو الاؤ کیوں کیا ہے. اور بالکل اسی طریقے سے ٹوٹل 12 یا 13 لوگوں کے درمیان میں یہ ہوا ہے. کورم نہ پورا ہونے کے باوجود یہ بل انٹروڈیوس ہوا ہے اور اس کے اوپر اچانک ووٹنگ کرائی گئی. اس ووٹنگ میں پاکستان تحریک انصاف، پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون تینوں نے ان کی مخالفت کی. لیکن آبویسلی باقی لوگوں نے پلان کر کے کیا تھا، سارا کچھ پوری پلاننگ سے ہوا تھا. ان کو پتا تھا کہ کس وقت کتنے لوگ بیٹھے ہوں گے. بالکل اسی طریقے سے آتے شب خون مارنے کی کوشش کی تھی. اگر اس قسم کے لوگ پالیٹکس میں ہیں، اگر اس قسم کے ہم لوگ جو ہیں پالیٹیشنز اس قسم کی حرکتیں کرنے شروع کر دیں گے تو پھر اس ملک کا کیا بنے گا؟ ہم کب تک اس قسم کے کام کریں گے؟ ہم کب تک جسٹس منیر کی طرح یہ چور دروازوں کو الاؤ کریں گے کہ وہ آ کے پاکستان کی ڈیموکریسی کو ڈیریل کریں؟ میں اس کی شدید مخالفت کرتا ہوں اور میں سمجھتا ہوں اس قسم کے ہتھ کنڈے ان لوگوں کو نہیں استعمال کرنے چاہیے اور سینٹ کو اس قسم کی بات کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے. میں اس کی پرزور مخالفت کرتا ہوں. شکریہ. یہ تھے سینیٹر ہمایوں جو کہ بتا رہے تھے کہ کس طریقے سے آخری 5 منٹ میں یہ سارا کچھ کیا گیا. اب آتے ہیں مختلف سیاسی جماعتوں کا رد عمل، اور وہ سیاسی جماعتوں کا رد عمل پنجابی میں کہتے ہیں گونگنوں سے مٹی جھاڑنا. تو یہ بالکل ایسا ہی ہے. کاسمیٹکس میئرز لیے جا رہے ہیں کیونکہ یہ کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ سارا کچھ جو حکمراں اتحاد تھا 15-20 جماعتی، ان سب کا مل کر انہوں نے یہ کام کیا ہے. اس میں بلوچستان عوامی پارٹی یعنی کہ باپ پارٹی جو کہ انوار کاکڑ صاحب کی ہے وہ پیش تھی، اور سب سے زیادہ سینیٹر ایوان میں باپ پارٹی کے تھے، اور وہ بھی آخری 5 منٹ میں آئے. حالانکہ کل جمعے کا دن تھا اور جمعے کے دن جو ہے وہ نکل جاتے ہیں، جمعے کے دن پہلے ہی اجلاس ملتوی ہو جاتا ہے. لیکن یہ سب لوگ آرام سے بیٹھے تھے اور اچانک منظر عام پہ آئے اور یہ سارا پلان کیا گیا. لیکن معاملہ یہ ہے کہ کیا اس سے الیکشن ملتوی ہو جائیں گے؟ کیا یہ جواز کافی ہے؟ تو اس میں اب معاملہ الیکشن کمیشن آف پاکستان، کیونکہ اس نوٹیفیکیشن بھیجا جا چکا، اب یہ نوٹیفیکیشن کی بنیاد پہ الیکشن کمیشن اگر آن بورڈ ہوا تو، اور یہ کہ یقیناً ہوگا، تو پھر وہ جائے گا سپریم کورٹ میں ریفرنس لے کے، اپیل لے کے کہ جناب یہ سینٹ کی قرارداد آ گئی ہے تو اب ہم کیا کریں، آپ ہمیں گائیڈ کریں. اور اسی دوران 8 فروری کا ٹائم جو ہے وہ گزر جائے گا، شیڈول متاثر ہو چکا ہوگا اور کہا جائے گا کہ جی ہم دوبارہ شیڈول جاری کریں گے. لیکن اس کے بعد شیڈول نہیں جاری ہونا، بلکہ شیڈول جاری ہونے کے بجائے کچھ اور ہی ان کا ہے ارادہ کہ کچھ اور کر دیا جائے. بہرحال جب اس میں اب تک کی ایک پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے سینیٹر کو شوکاز کیا ہے اور پاکستان تحریک انصاف نے بھی اپنے اقلیتی ممبر کو شوکاز نوٹس جاری کر دیا ہے، اور دیکھتے ہیں کہ ان کا جواب کیا آتا ہے. پاکستان تحریک انصاف نے ایوان بالا سے انتخابات کے التوا کی غیر آئینی، غیر قانونی، غیر جمہوری قرارداد کی منظوری کو بہت شرمناک قرار دیا. اسمبلیوں کی تحلیل کے بعد دستور 90 روز کی آئینی مدت میں انتخاب کے انعقاد کے حوالے سے بالکل واضح اور دو ٹوک ہے. پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان کا کہنا ہے عدالت عظمی انتخابات کی مقررہ تاریخ یعنی 8 فروری کو صاف شفاف انتخابات ہر صورت میں اس کو کا انعقاد کروائے. ملک کا مستقبل دستور جمہوریت کی اصل شکل میں بحالی پہ ہے اور انتخابات کے مقررہ تاریخ پر صاف شفاف انتخابات سے جڑا ہوا ہے. تحریک انصاف انتخابات کے انعقاد میں ایک روز کی تاخیر بھی برداشت نہیں کرے گی، چیئرمین تحریک انصاف نے، ترجمان تحریک انصاف نے کہا ہے، اور عدالت عظمی انتخابات کے التوا کی کوششوں کا نوٹس لے اور ان کے مؤثر اداروں کا اہتمام کرے. پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر نے جو قرارداد منظور کی گئی اس کے بارے میں کہا کہ سخت ترین مذمت کی گئی اور کہا کہ تحریک انصاف کی ایوان بالا کی جانب سے انتخابات کو ملتوی کرنے کی غیر جمہوری قرارداد منظور کی، جو کہ قابل مذمت اقدام ہے. چند سیاسی جماعتوں کی جانب سے سینٹ کے فلور کے ذریعے عام انتخابات کو 8 فروری کی مقررہ تاریخ سے آگے لے جا کر جانے کی کوشش آئین اور جمہوریت پر یلغار ہے. یہ ترجمہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف بیرسٹر گوہر نے کہا ہے، اور انہوں نے کہا کہ عوام اور الیکشن سے خوفزدہ عناصر نے انتخابات کے التوا کی ماورائے دستور قرارداد کی منظوری کے ذریعے ایوان بالا کا تقدس پامال کیا. دستور کی مقررہ 90 روز کی مدت میں شفاف انتخابات کا انعقاد الیکشن کمیشن اور نگران حکومتوں کی آئینی ذمہ داری ہے. عام انتخابات کے التوا کی غیر آئینی، غیر جمہوری قرارداد کی منظوری
अदालत उज़्मा के हुक्म की खिलाफ वर्जी है और तौहीन अदालत है। ये कहना है चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर अली खान का। और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आम इंतखाबात के लिए पूरी तरह तैयार है और इंतखाबात में ताखीर की मज़मूम कोशिशों को किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट से सेनेट की मंजूर शुदा करारदाद का फौरी नोटिस लेते हुए इंतखाबात के इल्तवा का शिकार करने या इनकी शफाफियत पर असरअंदाज होने की कोशिशों के तदारुक के लिए मुअस्सर इक़दामात करे। ये है इमरान खान साहब की तरफ से मुतालबा। अब आते हैं, ये तो है सिचुएशन, ये सारी मैंने आपके सामने रखी। ये इनफैक्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ही कॉर्नर करने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है। उसकी वजह यह है कि अगर ये इलेक्शन में जाते हैं तो इलेक्शन में इनको पड़ने हैं टमाटर, और वो भी गंदे टमाटर, असली वाले सही वाले टमाटर नहीं पड़ेंगे, और टमाटर भी इतने पड़ेंगे कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते। ये मेरे सामने पड़ा है एक चार्ट जो कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के इदारे का है, हमारा नहीं है, मेरा और आपका नहीं है। ये ना कहें कि जी हम प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, ये नहीं है। वो कहते हैं कि 19 अशाए ज़रूरिया महंगी, मुल्क में महंगाई की मजमू शरह 42.86 हो गई है। अब जरा 42.16 जो होती है महंगाई की शरह रवां हफ्ते भी उसमें भी इजाफा हुआ और मुल्क में महंगाई की मजमू शरह 42.86% पर पहुंच गई। इन इदारा शुमारियात की हफ्तावार महंगाई की रिपोर्ट के मुताबिक रवां हफ्ते पाकिस्तान में महंगाई की शरह 0.1% का इजाफा हुआ। पाकिस्तान एक हफ्ते के दौरान 19 अशिया महंगी, 9 के दाम कम और 23 की कीमतों में इस्तेहकाम हुआ। 19 अशिया की कीमतों में इजाफा हुआ और महंगाई मुसलसल बढ़ रही है, इसमें कोई कमी नहीं आई। टमाटर की कीमतों में भी इजाफा हुआ, जिंदा मुर्गी की कीमत में 50 रुपए इजाफा हुआ और नई कीमत 410 रुपए फी किलो तक पहुंच चुकी है। ये इस वक्त तक के मामलात हैं। अंडे महंगे हो गए हैं और प्याज, चीनी, मूंग, दाल मूंग जो है वो भी महंगी हो चुकी है, घरेलू सिलेंडर भी महंगा हो चुका है। तो ये है सिचुएशन। इसलिए अब हो ये रहा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज अभी तक अपनी इंतखाबी कैंपेन शुरू नहीं कर सकती, इंतखाबी मुहिम शुरू नहीं कर सकी। ना ही नवाज शरीफ साहब, ना शहबाज शरीफ साहब, ना मरीम साहबा, कोई भी अपना ये काम नहीं कर सका। उसकी वजह यह है कि ये जब भी बाहर निकलेंगे पाकिस्तान के अवाम बदला लेने के लिए, सियासी बदला लेने के लिए तैयार बैठे हैं और वो कहते हैं कि एक दफा आएं और आके हमसे वोट मांगे, उसके बाद फिर हमारा खेल शुरू होगा। तो ये है जनाब सिचुएशन, ये है सूरत हवाल। अब आगे आगे देखिए होता है क्या कि कौन कामयाब होगा और कौन नाकाम होगा। लेकिन मुझे लगता है कि ये सारे का सारा खेल उन्हीं की तरफ लौट जाएगा, खराब होके, खराब तर होके जो इसके पैदा करदा हैं। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।